اللہ सुब्हाना तआला ने एक और खुशखबरी हम लोगों के लिए, औरतों के लिए क्या रखी है कि जैसे मैंने बताया ना कि जन्नत के 8 दरवाजे हैं। तो अब रोज़े वालों को रोज़े वाले दरवाजे से पुकारा जाएगा, नमाज़ वालों को नमाज़ वाले दरवाजे से पुकारा जाएगा। लेकिन वो औरत जो अपने ख़ावंद की फर्माबरदार है, और आई एम श्योर हस्बैंड के लिए भी वैसे होगा, मैं तो औरतों की बात कर रही होती ना, लेकिन हदीस में यही लिखा हुआ है कि हस्बैंड की फर्माबरदार है, अपनी इज़्ज़त की हिफ़ाज़त करने वाली है और नंबर 3 ये कि 5 वक़्त की नमाज़ी है। ऐसी औरत को जिसमें ये तीनों खूबियां हैं, जन्नत के 8 दरवाजे से उसको पुकारा जाएगा कि जिस दरवाजे से चाहे अंदर दाखिल हो जाए। सुभान अल्लाह। मैंने सोचा कि नमाज का तो चलो हम पढ़ते हैं ना, वो तो हो जाएगा, इज्जत की हिफाजत भी करते हैं अल्हम्दुलिल्लाह। ये जो हस्बैंड वाला चक्कर है ना, एवरी डे इनसे पक्की करा के सोया करें कि आप बताएं कि मैं फर्माबरदार हूं कि नहीं, जन्नत में जाने का जरिया आसानी के साथ मिल जाएगा। अल्लाह सुब्हानहू व तआला जी हमारा कबूल करे। वैसे तो खामंदों ने मुझे लगता है कर ही देना है ना हमें, तो उन्होंने शहादत दे ही देनी है। ये तो हदीस थी, मैंने सोचा कि आप में से जिसको नहीं पता तो वो इस पूरे महीने देखिए, वैसे भी मंडे एंड थर्सडे का रोज़ा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रखा करते थे, वो सुन्नत से भी साबित है। फिर अय्याम 20 का रोज़ा 3 रोज़े वो आते हैं, तो 6 तो वैसे ही 6 से ज़्यादा ही हो जाते हैं। लेकिन ये ख़ास तौर पे अगर हम 6 रोज़े रखते हैं तो इसका बहुत ज़्यादा अजर है। अल्लाह सुब्हानहू व तआला तौफ़ीक दे, क्योंकि रमज़ान में रोज़े रखना बहुत आसान हो जाता है, क्योंकि शायद सारों ने रखा होता है। अल्लाह सुब्हानहू व तआला की तरफ से बड़ी रहमतें और बरकतें होती हैं, आसानी हो जाती है। लेकिन बहुत से लोग ऐसे हैं जो रमज़ान के बाद रोज़े रखते हैं, उनके लिए बाकायदा मुश्किल होते हैं। हर कोई एक जैसा तो नहीं होता। तो लेकिन कोशिश करने में कोई हर्ज नहीं, क्योंकि सुन्न मतलब नफ़ली रोज़े जो होते हैं ना, उसमें बड़ी वुसअत होती है कि अगर आपने फॉर एग्ज़ाम्पल नियत कर लो कि मैंने रोज़ा रखा है, या अल्लाह मैं कोशिश करूँगी मैं उसको पूरा कर सकूँ। अगर कोई ऐसी चीज़ हो जाती है, मेरा ब्लड प्रेशर ड्रॉप हो जाता है या ऊपर चढ़ जाता है हमारे तो ऐसे ही होता है ना कि कभी कोई चीज़, कभी कोई चीज़, तो फिर अगर आप रोज़ा खोल देंगे तो इंशाल्लाह आपको गुनाह नहीं होगा। यहाँ तक कहते हैं ना कि अगर आपने रोज़ा, नफ़ली रोज़ा, नॉट फ़र्ज़ का रखा हुआ है, आप किसी के घर जाते हैं, कोई आपको खाना पेश करता है, तो नफ़ली इबादत ना किसी को बताते नहीं हैं, नफ़ली इबादत छुप के रखते हैं अपने लिए। तो इसलिए कहते हैं कि अगर कहीं आप जाते हो तो इतना शोर डालने की ज़रूरत नहीं कि मैंने तो रोज़ा रखा हुआ है, मैं तो रोज़ादार हूँ, मैं तो ये है, वो है। आप खा लो, उसमें गुनाह नहीं है। तो उससे पता चलता है कि नफ़ली इबादत जो होती है ना, इससे ये होता है कि फ़ॉर एग्ज़ाम्पल आप जैसे तहज्जुद है, नफ़ली इबादत है, तो किसी को पता चलेगा ना कि मोहल्ले में, फ्रेंड्स में, इधर-उधर, तो ये तो तहज्जुद गुज़ार है, तो फिर एक्सपेक्टेशन नकली वाली जैसे होता है ना, बहुत हाई बहुत हाई क्या हो गया? अच्छा, बहुत हाई एक्सेप्ट अच्छा, बहुत हाई वो हो जाती है। अब बंदे के ज़हन में आ जाता है, अब ये नहीं निकलना ज़ुबान से लफ्ज़, तो एक्सपेक्ट करना शुरू हो गया, तो हो जाता है, तो वो नहीं होता फिर इंसान को ये लगता है कि अच्छा ठीक है, मैं जैसे भी हूँ, फिर वो कहते हैं अच्छा देखो तहज्जुद गुज़ार है तो ऐसा कर रही है। तो इसलिए देखिए, हर चीज़ में कितनी हमारा दीन है ही बहुत प्यारा। तो इसलिए अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने ये चीज़ रखी है कि अपनी नफ़ली इबादत को हम ज़्यादा शो नहीं करते। ठीक है जी? हाँ, ठीक है, थैंक यू वेरी मच। अच्छा, अब एक और दुआ मैं आपसे शेयर करती हूँ, क्योंकि रमज़ान में कुरान पढ़ रहे थे ना, तो एक तो मैं आपके साथ कितनी दफ़ा शेयर किया ना, अल्लाहुम्मा अर्ज़ुक़नी अत-तफ़क्कुरा व तदब्बुरा लिमा यतलूहु लिसानी मिन किताबिक, ये भी बहुत हसीन दुआ है। और एक कुरान की जो पढ़ते हैं ना दुआ, वो भी मैं आपके साथ शेयर करती हूँ। वो आहिस्ता-आहिस्ता याद करने वाली है, इसलिए घबराइएगा नहीं, उसको लिख लेना और फिर उसको एक-एक सेंटेंस करके भी याद कर लोगे। नहीं भी होगा तो मैं आपको दिखाने के लिए कहती हूँ, देखो मैंने कितना बड़ा-बड़ा लिख के रखा हुआ है। तो मैं पता है ऐसे लिख वो प्रिंट करके ना, तो कहीं लगा देती हूँ 1-2 जगह पे, वो गुज़रते-गुज़रते उसको देखती रहती हूँ और पढ़ती रहती हूँ, तो वो आहिस्ता-आहिस्ता खुद ही से याद हो जाती है। अब दुआ क्या थी? अल्लाहुम्मा आनिस वहशती फ़ी कब्री बिल कुरान। अल्लाह सुब्हानहू व तआला मेरी कब्र में, आनिस कहते हैं जैसे पहचान होती है ना किसी की, तो एक उनसियत होती है, तो वो उनसियत जो है ना मेरी कब्र में, अल्लाह सुब्हानहू व तआला कुरान को वो मेरे लिए ज़रिया बना देना। अल्लाहुम्मा अरहमनी बिल कुरानिल अज़ीम। अल्लाह सुब्हानहू व तआला मेरे पे रहम फरमाना इस कुरान की बदौलत। वजअलहु ली इमामन व नूरन व हुदन व रहमा। और या पाक परवरदिगार, इस कुरान को मेरे लिए इमाम बना देना, नूर बना देना, हदायत का ज़रिया बना देना और मेरे लिए रहमत का ज़रिया भी बना देना। अल्लाहुम्मा ज़क्किरनी, ए अल्लाह मुझे याद करा देना, मिनहु, इससे मा नसीत, जो मैं भूल गया हूँ। अब देखो कितनी दफ़ा होता है ना, हम लेक्चर सुनते हैं, इधर-उधर दूसरे लोगों के भी आप लेक्चर सुनते होंगे, बहुत अच्छे लगते हैं, लेकिन कई दफ़ा होता है अच्छा ये दुआ पढ़ रहे थे, ये कर रहे थे, फिर भूल जाते हैं। तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला जो मैं इसमें से भूल गई हूँ ना, मुझे याद करवा दे। वअल्लिमनी मिन्हु मा जहल्त,
اور جو میں وہی بات ہے کہ جو بھول گئی ہوں اور جو میں اس کو چھوڑ دیا ہے میں نے، اللہ سبحانہ تعالیٰ مجھے وہ اس کا بھی علم عطا کرنا. اللہ اکبر. وَرْزُقْنِي تِلَاوَتَهُ آنَاءَ اللَّيْلِ، کہ یا پاک پروردگار اس کی تلاوت، کہ میں دن رات والی بات ہوتی ہے نا اناء اللیل، کہ میں رات کے وقت میں، وَأَنَاءَ النَّهَارِ، اور میں دن کے وقت سارا وقت اللہ سبحانہ تعالیٰ اس کی تلاوت ہی کرتی رہوں. وَجَعَلْهُ لِي حُجَّةٌ یا رب العالمین، اے رب العالمین میں اس قرآن کو میرے لیے حجت بنا دینا، آمین، دلیل بنا دینا قیامت کے دن. اس کو میرے لیے اللہ سبحانہ تعالیٰ کرے ایسا. میں تو اتنی پیاری بات لگتی ہے نا، میں پہلی والی جو ہے نا آیا اس کی کہ اللہم آنس وحشتی فی قبری بالقرآن، اتنا زیادہ پڑھتی ہوں کہ اللہ میرے قرآن کو میری قبر میں نور کی طرح لے آنا، تاکہ اس کی وحشت سے میری میں ڈروں نہیں. تو آپ لوگ بھی اس طرح سے چھوٹی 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 دعائیں یاد کرتے رہا کریں، کیونکہ جب دعا ہم کرتے ہیں نا تو جب ہمیں میننگز آتے ہیں نا تو تب وہ دل سے نکلتی ہے، پھر وہ پتہ چلتا ہے کہ میں مانگ کیا رہی ہوں. جب ہمیں یہ پتہ چلتا ہے کہ اس دعا میں تو میں یہ کہہ رہی ہوں کہ اللہ میری قبر میں نور کر دینا اس قرآن سے جو میں پڑھتی ہوں، تو پھر وہ اس کو مانگنے کا طریقہ ہی فرق ہو جاتا ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ ہم سب پر اپنا رحم کرے. اتنے پیارے مہینے سے ابھی گزرے ہیں، اللہ سبحانہ تعالیٰ اس کی برکات ہماری زندگی میں رکھے. جب تک اگلا رمضان نہیں آتا تو اگلے رمضان میں انشاءاللہ اللہ سبحانہ تعالیٰ پھر سے ہمیں توفیق عطا کریں گے کہ ہم سب کو لیلۃ القدر نصیب ہوئی ہوگی. اور اس سال تو بہت آسانی پتہ چل گیا تھا، بارش اتنی تھی جس کو ہماری تو 27ویں رات تھی یہاں کی، مجھے جہاں تک لگتا ہے، کیونکہ رات کو میں باہر ہی تھی، پڑھ رہی تھی، تو اتنی بارش تھی کہ اب میں بارش میں چلی گئی تھی کہ یا پاک پروردگار قبول کر لینا کسی طرح سے. اور آنیسٹلی ہر ایک کے لیے دعا کی، یا اللہ جو مانگنے سے رہ گئے ہیں، یا پاک پروردگار جس نے مجھے دعا کے لیے کہا، یا اللہ میرے اسٹوڈنٹ، یا اللہ میرے ٹیچر، یا اللہ میری بس فیملی، میرے بچے. اور ماں کے لیے تو ویسے ہی بچے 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 کرتے رہتے ہیں. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ ہم سب پر اپنا رحم کرے. جو دعائیں ہم نے مانگی ہیں اللہ سبحانہ تعالیٰ ان کو ہمارے حق میں بہترین کر کے قبول کر لے. ہمیں نہیں پتا ہوتا کہ ہمارے لیے کیا بہتر ہے اور کیا نہیں. آمین ثم آمین. تو آئیے جناب اب شروع کرتے ہیں اپنی کلاس. اچھا جی، ہم کہہ رہے تھے سورۃ نحل کہہ رہے تھے نا لاسٹ ٹائم بھی ہم لوگ، تو سورۃ نحل کی آیت نمبر 66 سے انشاءاللہ ہم اپنی کلاس کا آغاز کریں گے. تو سب سے پہلے تو آپ یہ دیکھیے کہ ہم انشاءاللہ آج جو آیات پڑھیں گے نا ان کا مین مقصد کیا ہے. دیکھیے تفسیر کا میں آپ کو یہ بھی بتا دوں کہ ابھی آپ نے اردو میں پورا قرآن بھی سنا ہے، بہت سی آیات ایسی ہیں جو ہمیں آرام سے سمجھ آ جاتی ہیں. اب یہاں پہ ہم جب اکٹھے ہوتے ہیں تو ہمارا مقصد کیا ہوتا ہے کہ اتنی موٹیویشن ہمیں مل جائے کہ اگلی کلاس تک ہماری زندگی جو ہے اللہ سبحانہ تعالیٰ کے احکامات کے مطابق گزارنے آسان ہو جائے، ہم اس میں بھاگنے والے ہو جائیں. کیونکہ دین اصل میں تو یہی ہے نا، اب پڑھ لیا، یاد کر لیا، رٹا مار لیا، تو وہ تو اس کا اس وقت تک فائدہ نہیں ہے جب تک ہمارے عمل میں نہیں یہ ساری چیزیں آ جاتی. دین تو ہے ہی عمل کا نام. جب عمل میں آئیں گی تو کیونکہ کم بخت شیطان ہمارے ساتھ لگا ہوا ہے، دنیا ہے، ہمارا نفس سب سے بڑا ہمارے ساتھ لگا ہوا ہے، تو وہاں پہ جو ہرڈلز آتی ہیں نا ان کو دور کرنے کے لیے اللہ سبحانہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ یا پاک پروردگار آج کی کلاس جو ہوتی ہے نا اس میں موٹیویشن ہوتی ہے. میں ہمیشہ یہ کہتی ہوں کہ جو کلاس آپ لوگوں کو میں ریکارڈ کر کے بھیجتی ہوں، جو اسٹوڈنٹ کو جاتی ہے وہ ٹو دا پوائنٹ ہوتی ہے. وہ 5 آیات ہیں یا 7 آیات ہیں، مشکل سے 15 منٹس میں ڈن ہو جاتی ہیں کہ ایک بیسک انڈرسٹینڈنگ ان کو مل جاتی ہے. دین وہ ڈسکس کرتے ہیں کہ یہ آیا ہماری زندگی میں سے کیا اثر ہوا. لیکن اس کلاس میں میری 110% ہوتا ہے، کوشش ہوتی ہے کہ یہ آیا میری زندگی کیسے بدل سکتی ہے. اور اللہ سے دعا کرتی ہوں کہ یا پاک پروردگار ہمیں اس کا فہم عطا کر دے. آمین ثم آمین. تو ابھی جو آیات انشاءاللہ ہم 66 آیات سے اپنی کلاس کا آغاز کریں گے، اس سے پہلے میں آپ سے تھوڑی سی بات کروں کہ انڈرسٹینڈنگ آسان ہو جاتی ہے. کہ سورہ زاریات میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا کہ وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ، کہ میں نے انسان اور جنات کو کیوں پیدا کیا؟ لیعبدون، کہ وہ میری عبادت کریں. اب یہ تو ہم نے پڑھ لیا اور ہم جانتے بھی ہیں نا اس بات کو. تو عبادت یہ تو نہیں ہے نا کہ ہم نے سارا وقت نماز روزہ حج زکات بس بیٹھے اور پھر تسبیح لے کے بیٹھ گئے. عبادت کیا ہے کہ اللہ عبد عین با دال ہے نا، عبد ہوتا بندہ، اللہ کا غلام. تو ہر وہ حکم جو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اس قرآن میں، کیونکہ ہمارے پاس تو اور کوئی ذریعہ ہے کوئی نہیں ہے سوائے اس کے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں جو یہ قرآن دیا ہے نا، یہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کی طرف سے گائیڈنس ہے. اور اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ہمیں اپنی زندگی گزارنے کے طریقے اسی قرآن میں دیے ہیں. تو ہماری زندگی اللہ کے احکامات کے مطابق گزارنا، ہم یہ نہ سوچیں کہ اچھا کچھ حکم مان لیے کچھ نہیں مانے تو پھر تو ہم منافق ہو جائیں گے. پھر ایسا تو نہیں ہو سکتا، اللہ نہ کرے کہ ہم ایسا کرنے والے ہوں.
اور زیادہ تر آپ دیکھیں کہ ایسا ہوتا ہے کہ جو آسان والے، جو ہمارا نفس کہتا ہے نا ٹھیک ہے یہ تو کر لیا، چلو نماز تو پڑھ لی، پھر پیسے بھی کسی کو دینے ہیں ہیلپ کر لو یہ وہ، لیکن جو ایسا حکم ہوتا ہے جس میں ہمارے نفس پہ وہ کہتے ہیں نا زر پڑتی ہے، وہاں پہ ہم ذرا وہ پتلی گلی سے نکلنے کی کوشش کرتے ہیں، تو اللہ نہ کرے کہ ہم ایسے کریں، ہمارا ہر دن پہلے دن سے زیادہ بہتر ہو۔ تو یہی چیز آپ آج کی آیات میں دیکھیں گے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے بتایا کہ اے انسان، تجھے میں نے اس لیے پیدا کیا کہ لیعبدون، کہ تو میری عبادت کرے، صرف اس کے علاوہ اس کا مقصد نہیں ہے۔ تو اس کے مقصد میں تو سارے ہی آ جاتا ہے نا کہ ہم جو کمانے جاتے ہیں، بچوں کو ان کی خدمت بھی کر رہے ہوتے ہیں، گھر سنبھال رہے ہوتے ہیں، ساری چیزیں اس کے اندر آ جاتی ہیں لیعبدون کے۔ اب اللہ سبحانہ تعالیٰ یہاں پہ ہمیں پوری کائنات کی اگزامپل دیتے ہیں کہ تم دیکھو کہ میں نے کائنات کیسے بنائی ہے، اور وہ ان کی لیعبدون کیا ہے، کیونکہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ہمیں قرآن میں بتا دیا کہ جب اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کائنات بنائی تھی تو ان کو کہا کہ طوعاً و کرہن، ہم نے پڑھا تھا نا کہ خوشی سے آؤ یا خوشی سے نہ آؤ، آنا تو تمہیں پڑے گا، تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کے حکم کے آگے بس سجدہ کر دو۔ تو کائنات نے کہا کہ نہیں، ہم خوشی سے آتے ہیں۔ وہ آیا پڑھی تھی نا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا کہ اگر یہ قرآن، اور دورہ قرآن میں تو آپ نے بہت سنی ہے کہ اگر یہ قرآن جو ہے میں پہاڑ پہ نازل کرتا تو وہ خشیت الہی سے ریزہ ریزہ ہو جاتا، اس کے آگے آپ پڑھ کے دیکھیں سارا کہ کیا ہے۔ تو وہی چیز اللہ سبحانہ تعالیٰ نے انسان کو بھی آزاد نہیں پیدا کیا۔ آج آپ جب ہم دیکھیں گے نا، ہم اگزامپلز دیکھیں گے، جانوروں کی دیکھیں گے، وہ جو ہے شہد کی مکھی کی دیکھیں گے، پھلوں کی دیکھیں گے، ڈفرینٹ کہ وہ اللہ کی عبادت کیسے کرتے ہیں، اور وہ چوں چرا بھی نہیں کرتے ہیں۔ اور انسان جس کو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اشرف المخلوقات میں پیدا کر دیا، اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اس کو، ہم دیکھیں آزاد نہیں ہے۔ میں ایک بات بہت زور سے یہ بتاتی ہوں کہ دیکھیے ہماری تقدیر لکھ دی گئی ہے، آئے گا آج کے لیکچر میں بھی، میں اس لیے پہلے آپ کو سمری بتا رہی ہوں تاکہ مائنڈ تیار ہو جاتا ہے کہ ہمارے پیدا ہونا، کب ہونا ہے، کس کے گھر ہونا، کچھ نہیں پتا، ٹھیک ہے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے زندگی، موت، رزق کا معاملہ، ہمارا اچھا برا ہونا، سب کچھ ہماری تقدیر میں تو لکھا ہوا ہے نا۔ ہم آزاد کدھر ہیں؟ وہ ہم پڑھتے ہیں نا آیت الکرسی کے بعد لا اکراہ فی الدین، تو لوگ کہتے ہیں جی دین میں کوئی زبردستی کوئی نہیں ہے۔ ایسا نہیں ہے، دین میں داخل ہونے میں کوئی زبردستی نہیں ہے، آپ زبردستی کسی کو اسلام میں نہیں لا سکتے ہو، لیکن اگر جب آ جاتے ہو تو پھر تو حدیں لگ جاتی ہے نا، پھر تو آپ کو اللہ کے حکم ماننا، زیادہ ماننا پڑتا ہے۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کے احکامات کے اندر اپنی زندگی گزارنا ہی اسلام ہے، اپنے آپ کی سبمیشن کرنا۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اسی لیے قرآن میں کہا کہ لوگوں ابھی تم اسلام لائے ہو، ابھی تم ایمان تو لائے ہی نہیں ہو۔ ایمان اور اسلام میں کیا فرق ہے، یہ سمجھنے کی آج انشاءاللہ ہم کوشش کریں گے، کیونکہ زبان سے صرف لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کہنے سے انسان جو ہے وہ مومن نہیں بن جاتا، کیونکہ یہ صرف چند الفاظ کہنے سے، الف لام ہا را سین، ان کا مجموعہ ہے، جیسے اس کو کہنے سے ایسا تو نہیں ہوتا کہ دنیا کایا ہی پلٹ جائے، میرے اور آپ جیسے عام بندوں کو بھی یہ بات کی سمجھ آتی ہے۔ جب تک ان الفاظ کی تاثیر کب ہوتی ہے، جب اس کا معنی ہمارے دل میں اتر کر ہمارے عمل میں نہ آ جائے۔ یہ بات اگر ہمیں سمجھ آ جائے گی، ہماری زندگیاں بدل جائیں گی کہ لا الہ الا اللہ جو ہم اللہ سے عہد کرتے ہیں کہ الہ کون ہے، کہ اے اللہ تو ہی میرا مالک، تو ہی میرا معبود، تو ہی مجھے عزت دینے والا، ذلت دینے والا، تو ہی مجھے رزق دینے والا، تو ہی میری تقدیر کا فیصلہ کرنے والا، میں تیرا غلام۔ بس یہ چیز سمجھ آ جائے، غلام کی حقیقت کیا ہے وہ سمجھ آ جائے نا، تو لا الہ الا اللہ کا مطلب سمجھ آ جاتی ہے۔ پھر انسان کہتا ہے کہ سمینا و اطعنا، کہ اللہ میں نے سن لیا، میں نے یہ حکم سن لیا اور میں نے اطاعت کر لی، جو صحابہ کرتے تھے، جو تابعین کرتے تھے، جو تبع تابعین کرتے تھے، جو اللہ کے نیک بندے کرتے ہیں، اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں ان میں شامل کر دے۔ اور یہ کرنا آسان تب ہوگا جب ہم ان کے میننگ سمجھ جائیں گے، تبھی تو تفسیر کر رہے ہوتے ہیں۔ اب یہاں پہ دیکھیے آیا نمبر، اسی چیز کو اپنے ذہن میں رکھنا ہے کہ انسان کو اللہ نے حکم دیا، تو انسان اب چھوڑ دیں انسان کو، آپ اپنے آپ کو دیکھیں کہ مجھے میرے رب نے اس قرآن میں حکم دیا، اور میں نے اس حکم کو کتنا مانا، کون سے حکم کو مانا، کس پہ ڈنڈی مار دی، کس کو نہیں مانا۔ اور اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اس کائنات میں جس چیز کو، ابھی جانوروں کی پہلے بات ہو رہی ہے نا، جب اس کو وحی کے ڈفرینٹ میننگس ہیں نا، اب انشاءاللہ بھی دیکھتے ہیں، تو جب ان کو یہ بات کی وحی کر دی گئی کہ تمہاری زندگی ایسی ہوگی، تو وہ کیا کر رہے ہیں، تو اس سے کمپیریزن کریں گے ہم اپنا۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَإِنَّا، آیت نمبر 66، وَإِنَّا لَكُمْ، اور یقیناً بے شک، لکم تمہارے لیے۔ اب جہاں جہاں لکم آئے گا نا اس کو بھی آپ انڈر لائن کرنا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمارے لیے پوری کائنات بنائی ہے۔ اے انسان، بے شک تمہارے لیے فی الانعامی، معاشی جانوروں میں، لعبرتن، کہ عبرت ہے۔ عبرت کس کو کہتے ہیں؟
کہ सबक जैसे हम कहते हैं ना कि इससे तो मुझे ऐसी इबरत हुई है ना, अब मैंने ये काम नहीं करना। कई दफ़ा ऐसी बात होती है ना कि जैसे एक हालत में इंसान होता है ना, तो दूसरी हालत पे आ जाए कि मैं ये जो मैंने अब फॉर एग्ज़ाम्पल आपने किसी फैमिली में हो, आपने कोई ऐसी बात कही है जो बतंगड़ बन गया जैसे कहते हैं, तो कहते हैं मेरा ये मतलब नहीं था, तौबा मुझे तो नसीहत होगी, अब इस बड़ी इबरत हासिल होगी, इसके बाद मैंने ये नहीं करना। ये अच्छे और बुरे दोनों तरह से आ जाता है। तो इसी तरह से अल्लाह सुब्हानहू व तआला सबक सीखना, जैसे कहते हैं ना कि ये जो मामला मेरे साथ हुआ है, मैंने बड़ा अच्छा सबक सीख लिया, इसके बाद मैं ऐसे नहीं करूंगी। यही बात अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं कि ये जानवर जो होते हैं ना, मवेशी जानवर, ये कौन से हैं जिसके अंदर गाय, बकरी, भेड़ और ऊंट, स्पेशली जिस ग्रुप में ऊंट होता है ना, उसको अनाम कहते हैं। तो ये वो जानवर हैं जो दूध देते हैं, जिनका गोश्त इस्तेमाल होता है, जो इंसान के लिए उसका बोझ भी उठाते हैं। तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं, इंसान तेरे लिए मैंने क्या चीज़ पैदा कर दी है, देख तू कि दूध देखें। अब थोड़ा सा इमेजिन करें कि जिस वक़्त ये आयत नाज़िल हो रही थी, तो मक्का में सहरा का होता था ना कि लोग सफ़र के लिए जाते थे, ऊँट लेके जाते थे अपने साथ। तो रास्ते में एक तो उनका सामान होता था, तो सामान उसके ऊपर लादा होता था। दूसरा ये होता था उनका गोश्त भी खा सकते हैं अगर खाने का देखें। तीसरा ये अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं कि उसका दूध जैसे होता है कि तुम देखो कि अल्लाह ने तुम्हारे लिए क्या-क्या चीज़ें, दूध मुकम्मल एक ग़िज़ा है, राइट? और अल्लाह सुब्हानहू व तआला आगे फरमाते हैं नुस्क़ीकुम, हम पिलाते हैं, हम अल्लाह सुब्हानहू व तआला अपनी तरफ कहते हैं हम पिलाते हैं तुम्हें, मिम्मा फ़ी बुतूनिही, जो उनके पेटों में है। देखिए ये अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने ना, हम दुनिया में फैक्ट्रियाँ लगाते हैं ना प्रोड्यूस करने के लिए चीज़ें, ये अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने चलती फिरती फैक्ट्रियाँ हम लोगों के लिए लगा दी। ये जानवर तो और भी दूध देते हैं ना, लेकिन वो अपने बच्चों को जैसे पिलाते हैं या कुछ है, तो ये कौन से जानवर हैं जो आप ना सिर्फ अपने बच्चों को पिलाते हैं बल्कि दूसरों के लिए दूध प्रोड्यूस करते हैं, और इंसानियत की कैसे खिदमत होती है। और अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं कि हम पिलाते हैं तुम्हें जो उनके पेटों में है, मिन बैनी फर्तिन व दमिन, तो किसमें, जो उनके फर्ज कहते हैं गोबर और खून के दरमियान। देखिए जब हम खाना खाते हैं या जानवर खाना खाते हैं, तो क्या होता है, वो खून जैसे बन जाता है, जाके वो ताकत मिलती है उसके जिस्म में जाके, और या फिर वो जो खाली होता है, मतलब जो जो ज़्यादा इस्तेमाल नहीं होती चीज़, जिससे ताकत नहीं मिलती, वो बाहर आ जाता है। तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला कहते हैं कि देखो उन दोनों चीज़ों के दरमियान में से तुम्हें एक तीसरी चीज़ भी मिलती है जो कि पाक, साफ और इतनी खुशबूदार और तुम्हारी सेहत के लिए इतनी अच्छी। अब दूध की आप शक्ल देखें, अब यहाँ पे जो दो चीज़ें अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने फरमाई, कभी ऐसा तो नहीं हुआ कि दूध लाल रंग का हो गया कि उसके अंदर खून शामिल हो गया या उसमें से कोई बू आ रही है। अब देखिए ये वो जानवर हैं, अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने उनको जो वही की, तो वो उसी तरह से जब दूध धोया जाता है, किस तरह से आराम से वो बैठे होते हैं, आराम से वो करने देते हैं वो काम जो करने वाला होता है, तो उस दूध से कितने लोगों को फ़ायदा होता है। और खाते क्या है, अब ये देखें कि अच्छी चीज़ तो हम खा लेते हैं ना, और जो घास फूस वो ऐसी वाली चीज़ बचती है, वो ये जानवर खाते हैं, और वो खाने के बाद देते क्या, द बेस्ट ऑफ द बेस्ट ग़िज़ा हमें दे रहे हैं। तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं लाबनन, दूध जो है, खालिसन, जो कि खालिस है, साइगन लिशारिबीन, और पीने वालों के लिए खुशगवार है। अब इसमें एक और चीज़ भी आप गौर करें कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने दो चीज़ों का जिक्र किया ना, कि उनको जो फारकन कहते हैं ना, गोबर और खून, उसके दरमियान में से अल्लाह सुब्हानहू व तआला इतनी खैर निकाल देते हैं। कभी ज़िंदगी में मुश्किलें हों, परेशानियाँ हों, तकलीफ़ें हों, कुछ भी हो, तो एक उम्मीद जैसे होती है ना कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला तूने तो कुन कहना है, और वो कुन से सारा मामला कुछ भी हो जाए, कितने गंद में चले जाए, कितनी परेशानियों में चले जाए, घबराना नहीं है। द मोमेंट अल्लाह सुब्हानहू व तआला हमें ये तौफीक अता करें कि हम उससे निकल सके, तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला हर जगह से बंदे को निकाल लेते हैं। देखिए आप में से बहुत से लोगों के मैसेजेस मेरे पास आते हैं, बहुत से लोग परेशान होते हैं, बच्चों की खातिर परेशान हो जाते हैं। बच्चे, दुनिया ऐसी है ना कि वो उसमें जैसे चले जाते हैं, कभी अल्लाह ना करे बच्चे ड्रग्स में चले गए, गलत तरह के रिलेशनशिप में चले गए, आप परेशान हो जाते हैं। तो बस ये दुआ करें कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला तू ही कर सकता है ना। देखिए इस आयत में जब मैं ये पढ़ रही थी ना, और मेरे ज़हन में वो मैसेज आ रहे थे, तो मैं कहती हूँ अल्लाह सुब्हानहू व तआला तू तो हर चीज़ में से निकाल देता है। कितने भी गंद में कोई बच्चा चला जाए, माँ दुआ करती रहे ना, तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला इंशाल्लाह उसमें से निकाल देंगे। मैं एक किसी की वीडियो देख रही थी,
बहुत प्यारी थी। तो वो उनसे क्वेश्चन ये था, वो क्या करते थे, उनको जेल में उनकी ड्यूटी थी जब वो जैसे हैंग करने में, उनको ये कहा, पूछ रहे थे कि आपने 100 से ज़्यादा लोगों को हैंग किया था, तो कोई ऐसा वाक़या कि आपको लगे कि जेल में है वो बंदा और उसको फांसी दी जा रही है और वो बेकसूर है? उसने कहा कि अक्सर देखा ऐसा, क्योंकि फैसले जो होते हैं ना वो गवाहों के बेस पे होते हैं, तो गवाहियाँ गलत हो जाती है ना, जब लोगों के ईमान बिक जाते हैं तो गलत फैसलों पे जज उसके मुताबिक फैसले कर लेते हैं। तो बहुत से लोग ऐसे होते हैं जब वो बिल्कुल फांसी देने के लिए वो तैयार होते हैं ना, उस वक़्त कहते हैं कि कुछ उसको, वो अपनी वाक़या सुना रहा था कि एक बंदे ने कहा कि मैं तुम्हें गवाह बना के ये कहता हूँ, क़यामत के दिन मैं तुम्हें पूछूँगा अल्लाह सुब्हानहू व तआला के सामने कि मैंने कहा था कि ये कत्ल मैंने नहीं किया, मुझ पे झूठा इल्ज़ाम है। अच्छा, अब उसमें ये मैं जो आपको बता रही हूँ ना, मुझे कई कई दफ़ा आते हैं ऐसे वाक़यात होते हैं ना, तो दिल को इतने छू जाते हैं। उसने कहा कि एक आदमी इसी तरह से आया उसमें जेल में, तो उसकी माँ जब उसको मिलने आई तो वो रोती जा रही थी, रोती जा रही थी। माँ की दुआ के बारे में बता रही हूँ आप लोगों को। तो रोती जा रही थी कि मेरे जो भी है उसका, आप समझे बिल्लू नाम समझ लें, कि मेरे बिल्ले को जेल नहीं, फांसी नहीं हो सकती, मेरे बिल्ले को फांसी नहीं हो सकती, कहते रोती जा रही थी। लेकिन कुछ भी नहीं, हम लोग कहते यही समझ रहे थे माँ है, अब क्या करे, बेचारी रोएगी नहीं तो और क्या करेगी। तो कहते जिस दिन उसका वो फांसी का दिन था ना, माँ को पता था वो आखिरी टाइम जो मिलाने लेके जाते हैं, फिर वो भेज देते हैं, लेके जाते हैं, तो वो बताया था कि फांसी जो है वो एक्चुअली रात को फजर से पहले पहले वो सारा काम खत्म हो जाता है, दिन में नहीं करते वो। तो कहते हैं कि उस माँ की ना बाहर से रोने की आवाजें अंदर तक आ रही थी, क्योंकि फांसी जहाँ देते हैं वो ओपन एयर का जगह होती है, लेकिन जहाँ पे बॉडी गिरती है वो कमरा होता है, लेकिन ऊपर काइंड ऑफ ओपन एयर होता है। कहते हैं वो बाहर से माँ की जैसे रोने की और दुआएं और इस तरह से आवाज आ रही थी। तो कहते हैं हमारे ज़हन में एक ही क्वेश्चन था, क्योंकि हमारा रोज का ही काम था कि माँ है बेचारी क्या करे। तो कहते उस जमाने में फोन नहीं होता था, तो फोन की लंबी सी तार खींच के ना हम अंदर लेके आते थे कि कभी ऐसा हो जाता था कि सदर की तरफ से कोई मैसेज आ गया अचानक या कुछ भी, तो हमें जरूरी था वहां पे फोन रखना। तो कहते उसको वहां तक ले जाके उसके गले में भी वो पहना दिया फांसी का फंदा, और बाकी अभी तैयारियां कर रहे थे। तो कहते एकदम बेल बजी, तो फोन उठाया, तो सदर मुमलकत जो भी उस जमाने के सदर होंगे उनकी तरफ से वो मैसेज था कि इसकी फांसी की सजा को आगे कर दिया गया है, तो अभी इसको फांसी आज नहीं देनी है। तो कहते हैं कि वो मैंने देखा था कि एक माँ की दुआ जो है वो किस तरह से फांसी के तख्ते से उठा के बंदे को बाहर ले, और बाद में उसका केस और आगे चला तो उसको माफ कर दिया गया था। तो इस तरह से मैं कहती हूँ जो दुआ होती है ना, कैसे माँ की दुआ जो होती है अर्श को हिला देती है जैसे। तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला हमारी अमल ऐसे कर दे कि हमारी ज़ुबान से फिर जब बात निकली तो वो ऐसी तड़प से निकले, क्योंकि ऑनेस्टली जब पढ़ते हैं ना डर लगता है कि हमारे गुनाह जो होते हैं ना वो हमारे रास्तों में रुकावट बनते हैं। मैं हमेशा कहती हूँ कि गुनाह करते वक्त ना बस ये सोच लो, मैं अपने बच्चों को भी ये याद कराती हूँ कि बेटा ये देख लेना कि गुनाह का जो असर है ना वो इस दुनिया में होगा, आखिरत में तो होना होना, इस दुनिया में भी होगा। इतने गुनाह करना कि बर्दाश्त कर सको। तो बस अल्लाह सुब्हानहू व तआला हमें तौफीक दे। आमीन सुमा आमीन। देखिए बात कहाँ से कहाँ हो गई है कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने फरमाया कि किस तरह से तुम्हें जो मवेशी जानवर है उनका दूध जो है वो अल्लाह सुब्हानहू व तआला की आयात में से एक आया है, और वो किस तरह से अल्लाह सुब्हानहू व तआला कहते हैं कि ए इंसान वो तेरी खिदमत कर रहे हैं, और कैसे करें, जिस तरह से अल्लाह ने उनको हुक्म दिया, जिस मकसद के लिए उनको बनाया है वो अपना मकसद उसी तरह से पूरा करें। हमारा मकसद क्या है, हर आयत के बाद याद कर लीजिएगा कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने फरमाया वमा खलक़तुल जिन्ना वल इंसा इल्ला लियअबुदून। इस आयत के बाद भी ये, हर आयत के बाद ये लिख लेना ताकि हमें अच्छे से पता चल जाए कि अच्छा मैं तो जानवर से भी बदतर हो गई हूँ। वो देखो कैसे जो अल्लाह ने उसको हुक्म दिया उसी तरह से अपनी जिंदगियां गुजार के चले जाते हैं। आगे देखिए अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं व मिन थमराती, और फलों में, अनकीली खजूर के, वल आनाबी और अंगूर के। और अब फलों की बात अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमा रहे हैं कि अंगूर एंड खजूर, खजूर भी आप देखें मुकम्मल गज़ा है। अब मैं हैरान होती हूँ, कभी आपने ये दोनों चीज़ें अंगूर एंड खजूर को हाथ में पकड़ के देखें, दरख्त से लगी हुई, उसको मुंह में डालते हैं ना, तो अब यहाँ पे तो कैलिफोर्निया की जो आती हैं खजूरें आती हैं, ऑनेस्टली हलवे से भी नरम। तो मैं सोचती हूँ कि घर में अगर आप बाहर एक थोड़ी सी चीनी भी उठा के रख दोगे ना तो चूंटियां आ जाती हैं, कीड़े आ जाते हैं, उसको उसके इर्द गिर्द आ जाते हैं। ये हमारे तक कैसे पहुंच के, और इतनी बारीक उसके ऊपर एक छिलका होता है कि उसको धोते हैं, हाथ भी लगाओ तो लगता है कि, और अंगूर, अब देखो बेलें, कभी आपने अंगूर की बेलें देखी हैं, गुच्छे के गुच्छे लगे होते हैं, और उसको आप पकड़ो भी ना तो ऐसे लगता है कि आंसू ही निकल जाएंगे उनके, एकदम से ऐसे हो जाते हैं, इतने प्यारे। अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने मेरे देखे, ये सहाबा थे, और अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने सिर्फ इतनी सी बात जो सबके दिल में नहीं आई, कुछ लोगों के दिल में ये बात आई
کہ ہماری کثرت اتنی ہے. اس میں کتنا بڑا سبق ہے نا ہمارے لیے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا کہ تمہارے دل میں یہ خیال آیا کہ تم کثرت میں زیادہ تھے تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے پھر تمہیں دکھا دیا کہ کیا ہوا تھا. کیونکہ ہم بھی یہ سوچتے ہیں نا کبھی کہ یہ کام تو بس میں نے تو سارا بندوبست کر لیا, الحمدللہ ہم نے ڈیکوریشن والا بھی بلا لیا تھا, تو کھانے کا انتظام بھی ہے, تو ہم نے یہ بھی کر لیا, اب سب کچھ ٹھیک ہو جائے گا. لیکن اللہ پہ توکل نہیں جب ہوتا نا, کہ ہم اپنے آپ پہ توکل کر لیتے ہیں, اپنی مینز پہ بیسیکلی توکل کرنا. اس میں یہ بتایا جا رہا ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے جب تم اس بات پہ تم نے تمہاری کثرت پر تم نے اپنے آپ کو سوچا کہ میرے بھلی لگی تمہیں, تو انکم شیئا تمہیں کچھ بھی, وضاقت علیکم الارض تو اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے تو تنگ ہو گئی تم پر زمین, بما رحبت اس کی کشادگی کے باوجود, ثم پھر واللہ تم مدبرین کہ تم واپس پھرے, پیٹ پھیر کر تم پھر گئے. اب یہاں پہ کیا تھا آپ دیکھیں, یہ ورڈ بھی سوچنے والا ہے کہ زمین تنگ نہیں تھی, ایسے نہیں کہ ان کو جو شکست شروع میں ہوئی تھی تو اس میں کیا تھا, زمین وسعت میں ہی تھی. لیکن اللہ سبحانہ تعالیٰ ان کو یہ بتانا چاہتے تھے کہ اب تمہارے دل میں اتنی سی بھی اگر بات آئی ہے تو اب اللہ کی اگر مرضی نہیں ہوگی تو تمہیں کچھ کامیابی نہیں ہو سکتی. تو اس لیے ہمارے اندر جب بھی ہم کوئی کام کریں اپنے مینز 100% پورے کرنے کے بعد ہم اللہ سبحانہ تعالیٰ پہ توکل کریں, یہ عادت بنا لیں اپنی. انسان ہے, غلطی ہوتی ہے ہم سے, لیکن اس بات کو, اس آیت کو آپ ہمیشہ یاد رکھیے گا, کیونکہ حنین میں پھر اب کیا ہوا تھا کہ جب یہ جا رہے تھے اور بڑے خوش بھی تھے کہ ہم 14,000 کا لشکر, اب دیکھیں ہم جا کے کیا کرتے ہیں. اب یہ ایک وادی تھی جو تھوڑی ڈھلان میں تھی, اب وہاں سے یہ سارا لشکر گزر ہے. اب حوازن کے جو لوگ تھے, میں نے آپ کو بتایا نا وہ تیر انداز بڑے زبردست تھے, وہ ڈفرنٹ جگہوں پہ اس وادی میں درخت کے پیچھے, پہاڑ کے پیچھے, ادھر ادھر وہ سارے چھپ گئے. جیسے مسلمان اس وادی کے ڈھلان میں سے جیسے گزر رہے تھے, انہوں نے ہر طرح سے تیر برسانے شروع کر دی. اب مسلمان جو ہے وہ ایک دم سے تتر بتر ہو گئے, کوئی ادھر بھاگ گیا, کوئی ادھر بھاگ گیا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس کچھ مہاجر, کچھ انصار اور اہل بیت میں سے جو لوگ تھے وہ صرف بچے تھے, باقی سارے کے سارا آپ سوچے 14,000 کے لوگ سب ادھر ادھر بھاگ گئے. اب یہ میں بتاتی ہوں آپ کو کہ حضرت عباس رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں, کیونکہ وہ تو اس وقت وہاں موجود تھے نا, تو کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حنین کے دن چند مہاجر, انصار اور اہل بیت کے سوا سب مسلمان جو ہے وہ بھگدڑ میں ادھر ادھر ہو گئے. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اے عباس, اصحاب سمرہ کو آواز دو. حضرت عباس بلند آواز والے تھے. سمرہ وہ درخت ہے جس کے نیچے صحابہ جنہوں نے بیعت رضوان کی تھی نا, اس درخت کو سمرہ کہتے ہیں. تو صلح حدیبیہ کے دن جنہوں نے بیعت کی تھی, تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اصحاب سمرہ کو آواز دو. حضرت عباس کہتے ہیں کہ جب میں نے ان کو پکارا تو باخدا جب پکارا تو اس طرح پلٹے جیسے گائے اپنے بچوں کی طرح پلٹتی ہے, اور کہنے لگے یا لبیک یا لبیک کہتے ہوئے دوڑتے ہوئے آئے. اسی طرح سے انصار, بنو حارثہ, بنو خزرج کو پکارا, سب جمع ہو گئے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس وقت تنور گرم ہے. آپ نے چند ہاتھ میں کنکریاں اٹھائیں اور کفار کے چہروں کی طرف انہوں نے ان کو پھینکا, اور پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ رب محمد کی قسم یہ شکست کھا جائیں گے. اب یہاں پہ یہی دیکھنے کی بات ہے نا, میرے اور آپ کے لیے سمجھنے کی یہی بات ہے کہ ہمارے پاس کتنے بھی مینس ہوں, کتنے بھی ذرائع ہوں, لیکن ہم نے توکل کس پہ کرنا ہے کہ اللہ پہ توکل ہوگا کہ یا پاک پروردگار اگر آپ چاہیں گے تو اس میں کامیابی ہوگی, اور اللہ سبحانہ تعالیٰ آپ کامیاب اس کو کر دیں اور ہمارے لیے بہترین کر کے. کیونکہ اکثر ڈر لگتا ہے نا کہ کوئی دعا تو اللہ کو تو پتہ ہے, لوگ کہتے ہیں کہ جی دعا کرتے وقت تو آپ ایسے نہیں کہ زبردستی مانگو اللہ سبحانہ تعالیٰ سے کہ یہ چیز چاہیے, تو پھر اگر نقصان والی چیز ملتی ہے تو دیکھو مانگی تو تم نہیں تھی. اکثر ایسی چیز بھی تانا پڑتا ہے ہم لوگوں کو. تو میں ہمیشہ یہ کہتی ہوں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ سے دعا کیا کریں کہ یا پاک پروردگار مجھے نہیں پتا, میرا دل ہے اس دعا کی قبولیت میں, میری ضرورت ہے یا پاک پروردگار, آپ تو سب کچھ کر سکتے ہیں نا, آپ نے کن کہنا ہے اور فیکون ہو جانا ہے. یا پاک پروردگار میرے لیے اس دعا میں برکتیں ڈال دے, خیر ڈال کے میرے لیے یہ دعا قبول کر لے. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ تو کر سکتے ہیں نا, اگر مانگنے ہم, کیونکہ اپنا فیوچر نہیں دیکھ سکتے, اگر ہم نے کوئی ایسی دعا بھی مانگی ہے جو ہمیں نہیں پتا بعد میں ٹھیک ہے کہ نہیں, لیکن ہم نے مانگی ہی ایسی ہے کہ یا پاک پروردگار اس میری خواہش کو میرے حق میں بہترین کر کے قبول کر لے, تو اللہ سبحانہ تعالیٰ انشاءاللہ اس کو بہتر کر دیں گے.
अब आगे देखिए कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं सुम्मा फिर अंज़लल्लाह अल्लाह ने नाजिल किया सकीनतहू अपनी सकीनत को अला रसूल ही अपने रसूल पर व अलल मोमिनीना और मोमिनों पर व अंज़ला और नाजिल किया जुनूदल लम तरौहा ऐसा लश्कर कि नहीं देखा तुमने उनको व अज़्ज़बल्लज़ीना कफरू और अजाब दिया अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने काफिरों को व ज़ालिका जज़ाउल काफिरीन तो यही जजा है यही बदला है काफिरों का। अब यहाँ पे देखिए सूरत तौबा जो है ना ये बहुत गौर से बहुत ध्यान से और सोचने वाली सूरा है क्योंकि यही सूरा है जिससे आप देखें कि हमारे जो गैर मुस्लिम है वो इन्हीं की आयत को लेके इतना बिग डील बना देते हैं कि देखो उस आयत में तो ये लिखा हुआ है। हमें जब तक खुद नहीं पता चलेगा उस वक्त तक देखें एक तो ये बात है कि अगर कोई पूछता है तो हम कहें जी फलां आलिम दीन है वो जवाब देंगे हमें क्या पता है, लेकिन आम